आदाब अर्ज है, आंखें गज़ल हैं आपकी के साथ मैं हूं आतिफ तौकीर साहिबो। इससे पहले कि गुफ्तगू आपसे हो इस हफ्ते के जो हमारा ये बैठक है और मोहतरम बैठक है, मैं चाहता हूं कि जिस तरह हस्ब मामूल हम इस प्रोग्राम को दीगर दोस्तों तक पहुंचा देते हैं, मैं कुछ दोस्त होते हैं विरसा पेज पर, उनके हवाले कर देता हूँ विरसा पेज पर ये प्रोग्राम शेयर करके, और कुछ दोस्त जो हैं वो देसी टीवी पेज पर हैं, वहाँ पर भी मैं इसे शेयर कर देता हूँ। इस तरह से होता यह है कि बहुत से दोस्त हमारे आन बैठते हैं इस बैठक के अंदर। साथ ही साथ जो दीगर दोस्त हैं वो अगर इस वक्त जितने भी अहबाब मौजूद हैं, अगर वो इस वक्त शामिल कर देंगे इस प्रोग्राम को, अपने दोस्तों से बांट देंगे, तो उसका फ़ायदा ये हो जाएगा कि हमारे बहुत से अहबाब आन पहुँचेंगे हमारी बैठक में, और इस तरह से हम अपने जो हमारे दोस्त हैं जो इस बैठक के बारे में वैसे नहीं जानते, वो हमेशा की तरह आ जाते हैं, और फिर इस तरह से हमारी जो बैठक है वो खूबसूरत हो जाती है। आंखें गज़ल हैं आपकी में मुझे आतिफ तौकीर कहते हैं। हर आपसे पीर को मुलाकात होती है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 11 बजे। आज की ख़ास बात यह है कि मैंने अपने पेज पर आतिफ तौकीर ऑफिशियल पेज पर लिखा भी था कि आज हम आज की बैठक को जॉन इलिया से मौसूम करेंगे। 8 नवंबर को हज़रत जॉन इलिया, हमारे मोहतरम मेरे उस्ताद, उनकी बरसी होती है। और जॉन इलिया यूं भी ज़्यादा मोहतरम हैं कि मुद्दतों बाद उर्दू ज़ुबान ने एक ऐसा शायर देखा जो सरता पा शायर था, दिल ता रूह शायर था। फिर तारीख़, जुग्राफिया, फ़लसफ़ा, मंतिक़, जाने कौन कौन से उलूम, और फिर लिसानियात की वो गहराइयाँ जो हर शख्स को मैसर नहीं आती, जॉन इलिया को उन सब पर उबूर था। वो गैर मामूली शख्स हमारे बीच रहता रहा, हम उससे फैज़ हासिल करते रहे, और फिर जाते हुए वो अपनी किताब शायद छोड़ गया। जब जॉन इलिया फौत हुए थे तो उस वक्त सिर्फ शायद थी, और ये किताब, इस किताब की जो हालत है इस वक्त आप देख रहे हैं, वो वजह यह है कि ये किताब, इस किताब की ख़ास बात यह है कि ये किताब मैंने जॉन इलिया से उस वक्त ली थी। उनसे इस तरह से ली थी कि उनके पास थी ये किताब और मैंने चुरा ली थी एक तरह से, या छुपा ली थी, और तब से मेरे पास 1998 से ये किताब मेरे पास है, और इसे मैंने इसी तरह से अपने पास रखा हुआ है। और मैं इस पर कोई कवर नहीं चढ़ाना चाहता, क्योंकि फिर ये इसमें वो मसनूइयत आ जाएगी जो मैं नहीं चाहता। बहरहाल ये किताब मेरे पास है। जब जॉन इलिया फौत हुए थे तो शायद जो है वो उनकी किताब थी जो हमारे पास छोड़ के गए, लेकिन उसके बाद फिर उनकी बहुत सारी किताबें दूसरी हमारे सामने आ गईं, यानी मान, बहुत सारी दूसरी। लेकिन ज़ाहिर है शायद कि मैं हमेशा जब भी शायद पर निगाह पड़ती है, उसे पढ़ने का इत्तेफाक होता है, वो उसका लुत्फ़ी अजीब व गरीब है। शायद उसकी वजह हमारी अपनी वो उनसियत है, वो मोहब्बत और वो ताल्लुक़ है जो जॉन इलिया के साथ था। उनसे जिस तरह से सीखने का मौका मिला, हम तो ज़ाहिर है उस वक्त उम्र में भी छोटे थे, और हमें वो क़ुर्ब ज़ाहिर मुयस्सर नहीं आ सकता अगर हम 2-4 बरस 5 बरस हमारी उम्र ज़्यादा होती, तो फिर हम जिस कदर ज़्यादा करीब होते, या जिस कदर ज़्यादा हम सीख सकते, या ज़्यादा वक्त उनके साथ गुजारने को मौका मिलता तो और सीख सकते। बहरहाल वो शख्स, गैर मामूली शख्स, वो छोड़ गया हमें, और जाते हुए वो अपने ऐसे निशानात छोड़ गया कि उसके बाद आज लगभग 14 बरस होने को आ गए, बल्कि 14 बरस हो गए जॉन को हमसे अलग हुए, लेकिन आज तक उनकी मकबूलियत का ग्राफ तो खैर वो बुलंद हो ही रहा है, लेकिन उन्हें समझने वाले लोगों की तादाद माजी के मुकाबले में दिन ब दिन बढ़ती जाती है। जब जॉन फौत हुए थे उस वक्त उनके करीब या उन्हें समझने वाले
یا ان کی شاعری اور ان کے علم سے واقف لوگوں کی تعداد کم تھی اور آج بڑھ رہی ہے۔ ایک عجیب و غریب بات یہ ہے کہ کم شاعر ایسے ہوتے ہیں جنہیں وقت محو نہیں کر سکتا، مٹا نہیں سکتا، بلکہ وہ وقت کے نشانات کو مٹاتے ہوئے نئے نشانات قائم کر جاتے ہیں۔ ویسے ہی شاعروں میں جان ایلیا انتہائی نمایاں دکھائی دیتے ہیں۔ وہ اردو شاعری میں ایک ایسا تابندہ اور رخشندہ ستارہ ہیں جس کی روشنی کئی دہائیوں تک اسی طرح سے جگمگاتی رہے گی۔ میں سوچ رہا تھا آج کہ جان ایلیا سے وابستہ لوگوں سے بات کروں۔ اس حوالے سے ایک طرف تو میری ایک معذرت قبول کیجئے کہ میں بے انتہا مصروف ہونے کی وجہ سے میں لائن اپ نہ کر سکا کچھ انٹرویوز وغیرہ، لیکن دوسری میں بطور شاعر یہ بات بھی آپ سے کہہ دوں کہ ایک لحاظ سے میں جب آج اس بزم کی طرف آ رہا تھا، اس بیٹھک کی طرف آ رہا تھا، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ جان ایلیا پر ہم جب بھی گفتگو کرتے ہیں ہمیشہ جان ایلیا کی شخصیت پر بات ہوتی رہتی ہے، جان ایلیا کی شاعری پر بات یا ان کے فن پر، ان کے علم پر بات نہیں ہوتی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شخصیت پر بات کرنا چونکہ آسان ہوتا ہے تو آپ اپنے ٹی وی کے مذاکروں میں، گفتگو کے پروگرامز میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہر شخص جان کی شخصیت پر بات کر رہا ہوتا ہے۔ کوئی کہتا ہے کہ جان یوں شراب پی لیا کرتے تھے، کوئی کہتا ہے کہ مشاعروں میں یوں بچوں کی طرح وہ کوئی ایسی حرکت کر جاتے تھے کہ تمام لوگ ان کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے، کوئی کیا کہتا ہے، کوئی کیا کہتا ہے، لیکن ایک اہم بات جو سب لوگ کہنے سے کتراتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسا شاعر ہے جو اردو زبان میں اپنے ایسے نشانات چھوڑ گیا ہے کہ آج کی دور کا، آج کے عہد کا کوئی بھی شاعر وہ اس نشان سے، ان نشانات سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا۔ اب یا تو وہ سوچے سمجھے بغیر اس جان ایلیا کی شاعری کے رنگ میں، اس انگ میں دھستا چلا جائے گا، یا پھر اسے سوچ سمجھ کر شاعری کرنا پڑے گی، اور دونوں صورتوں میں وہ اپنے فن سے دور ہو جائے گا۔ تو میں یہ آج سوچ رہا تھا کہ جان ایلیا پر چونکہ بات ہو رہی ہے اور جان ایلیا پر یہ ہمیں بات کرنا ہے، تو ایک لحاظ سے یہ اچھا بھی ہوا کہ مجھے وقت نہ ملا، کیونکہ گفتگو میں شاید ہمارا وقت بہت سارا ضائع ہو جاتا۔ آج کے دن ہم چونکہ جان ایلیا سے موسوم کیے بیٹھے ہیں، تو میں تمام کی تمام گفتگو کو صرف جان ایلیا کی شاعری پر متوجہ رکھوں گا۔ میں یہاں پر آپ نے اس گفتگو کے آغاز سے لے کے اب تک جان ایلیا کی شخصیت پر بات نہ مجھ سے سنی، نہ آپ آئندہ سنیے گا۔ کوئی شاعر کیا پہنتا ہے، کیسے کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، یہ اس کے قارئین کا مسئلہ نہیں ہوتا، اس کے قارئین کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کیا کہتا ہے۔ اور جان ایلیا جو کہہ گئے ہیں، وہ شاید ہو، یعنی ہو، گمان ہو، یا ان کے نثر پاروں کی کتاب ہو، وہ اپنے پیچھے وہ شاعری، وہ غزلیں، وہ نظمیں چھوڑ گئے ہیں جو شاید اردو زبان کو ہمیشہ مہکائے رکھیں گی۔ ان کی کچھ شاعری میں ظاہر ہے اس پروگرام میں شامل کروں گا، اور کچھ بعد میں اپنے دوستوں اور احباب سے گزارش کروں گا کہ وہ بھی جان کے اشعار جو انہیں یاد ہیں وہ سنائیں۔ لیکن اس وقت میں اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز چاہوں گا کہ جان ایلیا ہی سے ہو، حضرت جان ایلیا کی شاعری سے۔ حالت حال کے سبب حالت حال بھی گئی، کیا کہنا، حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی، شوق میں کچھ نہیں گیا، شوق کی زندگی، کیا کہنا، شوق میں کچھ نہیں گیا، شوق کی زندگی، ایک ہی حادثہ تو ہے اور یہ عالمگیر تاریخ گیر واقعہ ہے، پوری تاریخ کا، متبدل انسانیت کی، نیاندرتال انسان سے لے کر 6000 برس کی تاریخ تک یہ واقعہ ہے کہ ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی، ایک ہی حادثہ تو ہے، ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ،
ایک ہی حادثہ تو ہے، اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی، بات نہیں کہی گئی، بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما، بات بھی تیرے جان جان دل میں رہا عجب سما، یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا، بات بھی تیرے جانے جان دل میں رہا جب سما، یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی، یاد رہی تیری یہاں۔ سین ہمارے روہیل کھنڈ ہے، اپنا علاقہ ہے، اس کا لفظ استعمال کیا ہے روہیل کھنڈ کا، سین خیال یار میں کی نہ بسر شب فراق، یہ میرا اور قاسم کا علاقہ ہے۔ سین خیال یار میں کی نہ بسر شب فراق، جب سے وہ چاند نہ گیا، جب سے وہ چاند نہیں گیا، جب سے وہ چاند نہ، اس کے اب شعر سنیے باپ، اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں، اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بھی سی گئی، اس کے بدن کو دھات ادھارا دو، اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں، اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ جانیے، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی، اس کی امید ناز کا اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دیجئے، اس کی امید ناز کا ہم سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی، عمر گزار دی گئی، اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے، اس کے وصال کے لیے، اس کے وصال کے لیے، حالت دل کہ تھی خراب اور خراب، اس کے وصال کے لیے، اپنے کمال کے لیے، حالت دل کہ تھی خراب اور خراب، تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی، تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی کیا کہنے جان ایلیا کہ یہ ہیں جان ایلیا صاحب، وہ کیا بات ہے۔ جان ایلیا پر آج گفتگو ہے، تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی۔ کیا کہنے، اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی، ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی۔ جان ایلیا پر بات ہوگی آج، جان ایلیا کے اشعار آپ تک سنائیں گے۔ تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ان کتابوں نے بڑا
ظلم کیا ہے مجھ پر. ان میں ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن مژدۂ عشرت انجام نہیں پا سکتا، زندگی میں کبھی آرام نہیں پا سکتا. جان ایلیا پر آج بیٹھک ہے. 8 نومبر کو جان ایلیا کی برسی ہوتی ہے. آج 7 نومبر ہے، یعنی جان کو ہم سے بچھڑے ٹھیک 14 برس گزر گئے. اور اس لیے بھی یہ بیٹھک ضروری تھی کہ جان ایلیا کے اشعار ہم ہر روز سوشل میڈیا پر دیکھتے رہتے ہیں، لیکن یہ وہ شاعر ہے جس سے مجھے خود سیکھنے کا موقع ملا. میں وہ نشستیں نہیں بھول سکتا جو بہت کم لیکن بہت سیر حاصل گفتگو، بہت سا علم، بہت سی زبان کی خامیوں کی نشاندہی، سیکھنے کا ہر لمحہ وہ آج تک معطر ہے، اس موڑ کی طرح جو کسی بھی راستے پہ چلنے والے راہی کو پیچھے مڑ کے دیکھنے پر یہ گمان دیتا ہے کہ وہ کچھ مسافت تو طے کر آیا ہے. جان ایلیا آج ہماری گفتگو، ہمارا موضوع. خواتین و حضرات، آپ انہیں ان کے خوبصورت اور زندگی سے بھرپور اشعار کے حوالوں سے جانتے ہیں، بلکہ اگر یہ میں کہوں کہ مجھ سے بہتر جانتے ہیں تو کوئی میں غلط بیان سے کام نہیں لے رہا. کراچی سے تشریف لائے ہیں. خواتین و حضرات، استقبال کیجیے جان ایلیا. روح پیاسی کہاں سے آتی ہے، واہ، روح پیاسی کہاں سے آتی ہے، یہ اداسی کہاں سے آتی ہے. واہ، روح پیاسی کہاں سے آتی ہے، یہ اداسی کہاں سے آتی ہے. دل ہے شب سوختہ، دل ہے شب سوختہ سوئے امید، دل ہے شب سوختہ سوئے امید، تو نداسی کہاں سے آتی ہے. کیا کہنے، سبحان اللہ، سبحان اللہ. دل ہے شب سوختہ سوئے امید، تو نداسی کہاں سے آتی ہے. شوق میں عیش وصل کے ہنگام، شوق عرض کروں کہ شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے. شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے. شوق میں عیش وصل کے ہنگام، ناسپاسی کہاں سے آتی ہے. ایک زندان بے دلی اور شام، ایک زندان بے دلی اور شام، یہ سباسی کہاں سے آتی ہے. کیا کہنے، ایک کیا کہنے. زندان بے دلی اور شام، یہ سباسی کہاں سے آتی ہے. یہ سباسی کہاں سے آتی ہے. آخری شعر ہے کہ تو ہے پہلو میں، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، ہو کے باسی کہاں سے آتی ہے. کیا کہنے، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، تو ہے پہلو میں پھر تیری خوشبو، ہو کے باسی کہاں سے آتی ہے. روح پیاسی کہاں سے آتی ہے، یہ اداسی کہاں سے آتی ہے. یہ غزل میں سنانا چاہ رہا تھا، دیکھوں ذرا، معاف کیجیے گا. عرض کیا کہ مجھے ابھی فرمایا تھا میرے ایک دوست نے کہ میں غزل سناؤں. کیا فرمایا بھائی؟ میں عرض کرتا ہوں، سننا چاہتے ہیں. دل نے وفا کے نام پر مجھ سے فرمایا تھا، دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، دل نے وفا کے نام پر کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا. دل نے وفا کے نام پر، دل نے وفا کے نام پر
کار وفا نہیں کیا، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا، تم سلیم آ گئے، خود کو ہلاک کر لیا، خود کو فدا نہیں کیا، جانے تیری نہیں کے ساتھ، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، قمر جانے تیری نہیں کے ساتھ کتنے ہی جبر تھے کہ تھے، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، میں نے تیرے لحاظ میں تیرا کہا نہیں کیا، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا، کیا کہنے، کیسے کہیں کہ تجھ کو بھی ہم سے ہے واسطہ کوئی، تو نے تو ہم سے آج تک کوئی گلہ نہیں کیا، تو نے تو ہم سے آج تک تو بھی کسی کے باب میں، تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، علیم قمر یار، کہ تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، کیا کہنے، تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، میں نے بھی ایک خیرہ سران شوق کا کوئی نہیں ہے جنبدار، خیرہ سران شوق کا کوئی نہیں ہے جنبدار، شہر میں اس گروہ نے کس کو خفا نہیں کیا، کیا کہنے، شہر میں اس گروہ نے کس کو خفا نہیں کیا، جو بھی ہو تم پر معترض اس کو یہی جواب دو، جو بھی ہو تم پر معترض، یونس یاد کہ جو بھی ہو تم پر معترض اس کو یہی جواب دو، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، جو بھی ہو تم پر معترض اس کو یہی جواب دو، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، آپ بہت شریف ہیں آپ نے کیا نہیں کیا، جس کو بھی شیخ و شاہ نے، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، ہم نے نہیں کیا وہ کام، ہاں بخدا نہیں کیا، جس کو بھی شیخ و شاہ نے حکم خدا دیا قرار، ہم نے نہیں کیا وہ کام، ہاں بخدا نہیں کیا، ہاں بخدا نہیں کیا۔ آخری شرط کروں کہ نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، اس نے تو کار جہل بھی بے علماء نہیں کیا، نسبت علم ہے بہت حاکم وقت کو عزیز، اس نے تو کار جہل بھی بے علماء نہیں کیا، کیا کیا سنایا، جو ہاں تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا، میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا۔ کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، کیا کہنے، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، کسی لباس کی خوشبو جب اڑ کے آتی ہے، تیرے بدن کی جدائی بہت ستاتی ہے، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو، تیرے گلاب ترستے ہیں تیری خوشبو کو،
तेरी सफेद चमेली तुझे बुलाती है। क्या कहने। तेरे गुलाब वाह। तरसते हैं तेरी खुशबू को, तेरी सफेद चमेली तुझे बुलाती है कि तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है। क्या कहने। तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, मेरे बगैर तुझे नींद कैसे आती है। क्या कहने। क्या कहने। तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, मेरे बगैर तुझे नींद कैसे। क्या बात है, जॉन इलिया। खैर, आज आपसे जॉन इलिया की बरसी पर मुलाकात हो रही है, और जॉन इलिया की शायरी की ख़ास बात यह है कि आम और सादा अल्फाज के साथ इतनी गहरी इंसानी कैफियतों और हालात को इस तरह आम से अंदाज में बयान कर देना, ये बहुत कम शोरा के पास ये गुर रहा है। मीर के यहाँ ये रंग दिखाई देता था, और उसके बाद फिर उर्दू में ऐसे कम ही शायर हुए हैं जो इतनी आसानी से इतनी मुश्किल बात कह जाते हों। जॉन इलिया इसीलिए एक गैर मामूली शायर हैं कि उन्होंने जदीद हमारी माशरत को भी देखा है, क्लासिकी रिवायात को भी देखा है, और कई क्लासिकी रिवायात जो उर्दू ज़ुबान की थी उन्हें बड़ी आसानी से उन्होंने तोड़ भी दिया है। वो न सिर्फ अपने कलम से किसी भी रिवायत को एक मिसरे में तोड़ने का गुर जानते हैं, बल्कि साथ ही साथ वो नई रिवायतें कायम भी कर देते हैं, ऐसी रिवायतें जो शायद अब किसी से आसानी से टूट नहीं पाएंगी। तंग आगोश में आबाद करूंगा तुझको, तंग आगोश में आबाद करूंगा तुझको, हूं बहुत शाद के नाशाद करूंगा तुझको। तंग आगोश में आबाद करूंगा तुझको, हूं बहुत शाद के नाशाद करूंगा तुझको। फिक्रे ईजाद में गुम हूं मुझे गाफिल न समझ, अपने अंदाज पे ईजाद करूंगा तुझको। फिक्रे ईजाद में गुम हूं मुझे गाफिल न समझ, अपने अंदाज पे ईजाद करूंगा तुझको। नशा है राह की दूरी का कि हम राज है तू, जाने किस शहर में आबाद करूंगा तुझको। मेरी बाहों में बहकने की सजा भी सुन ले, अब बहुत देर में आजाद करूंगा तुझको, अब बहुत देर में आजाद करूंगा तुझको। जाने यहां हूं मैं या मैं, अपना गुमां हूं मैं या मैं। मेरी दुई है मेरा जियां, अपना जियां हूं मैं या मैं। जाने कौन था वो या वो, जाने कहां हूं मैं या मैं। एक और खास बात जो जॉन की है वो ये कि वो दो मिसरों में दो इंतहाई मुतजाद बातों को आपस में जोड़ देते हैं, और जो मजमून पैदा होता है वो एक गैर मामूली रंग का हामिल होता है। नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम, बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम। नया एक रिश्ता पैदा क्यों करें हम, बिछड़ना है तो झगड़ा क्यों करें हम। खामोशी से अदा हो रस्म दूरी, खामोशी से अदा हो रस्म दूरी, कोई हंगामा बर्पा क्यों करें हम। ये काफी है कि हम दुश्मन नहीं हैं, वफादारी का दावा क्यों करें हम। वफा, अखलास, कुर्बानी, मोहब्बत, अब इन लफ्ज़ों का पीछा क्यों करें हम। सुना दें अस्मत मरियम का किस्सा, पर अब इस बाब को वाह क्यों करें हम। पर अब इस बाब को वाह क्यों करें हम। जुलेखा है अजीज़ा, बात ये है भला घाटे का सौदा क्यों करें हम। हमारी ही तमन्ना क्यों करो तुम, तुम्हारी ही तमन्ना क्यों करें हम। किया था अहद जब लम्हों में हमने, तो सारी उम्र ईफा क्यों करें हम।
اٹھا کر کیوں نہ پھینکیں ساری چیزیں، فقط کمروں میں ٹہلا کیوں کریں ہم، جو ایک نسل فرومایا کو پہنچے وہ سرمایہ اکٹھا کیوں کریں ہم، نہیں دنیا کو جب پرواہ ہماری تو پھر دنیا کی پرواہ کیوں کریں ہم، برہنہ ہیں سرے بازار تو کیا، بھلا اندھوں سے پردہ کیوں کریں ہم، ہیں باشندے اسی بستی کے ہم بھی، سو خود پر بھی بھروسہ کیوں کریں ہم، چبا لیں کیوں نہ خود اپنا ہی ڈھانچہ، تمہیں راتب مہیا کیوں کریں ہم، پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمین کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم، یہ بستی ہے مسلمانوں کی بستی، یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم، یہاں کار مسیحا کیوں کریں ہم۔ جان ایلیا پر آج گفتگو کے لیے میں نے سوچا تھا کہ ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں، ان سے اگر میرا بھی اگر رابطہ ہو جاتا تو ان کو بھی میں کوشش کروں گا کہ شامل کر لوں، ان کا بھی بڑا وقت گزرا جان کے ساتھ، لیکن مجھے زیادہ جان کو یاد کرنے کا میرے خیال میں اس سے زیادہ حسین طریقہ اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی اور گفتگو کرنے کی بجائے ایک تو جان کی شاعری کے مختلف انگ اور رنگ ڈھونڈے اور کھوجے جائیں، ان میں ڈوبا جائے، اور ساتھ ہی جان کی شاعری پڑھ کے اسے جیا جائے، اس سے پورا لطف لیا جائے۔ یہ ہے جان ایلیا کی خاص بات کہ اس کی شاعری آپ کو اپنے ساتھ لیے جائے گی۔ ایک اور عنوان سے ہم لوگ والی صاحب کے شکر گزار ہیں کہ اس مرتبہ ہندوستان سے جو شعراء کرام آئے ہیں بانیان کے خواہش پر، اس کا سارا انتظام جناب والی عاصی نے کیا ہندوستان میں، اور اپنی نگاہ انتخاب سے اچھے شعراء کو یہاں پر مدعو کیا ہندوستان کے جو شعراء ہے، اور اس مشاعرے کی کامیابی میں بھی اور اس کے ادبی وقار کو برقرار رکھنے میں بھی ان کا بڑا ہاتھ رہا۔ حضرات، بڑا شاعر جب کسی لفظ کو چھو دیتا ہے تو اس کے معنی بھی بدل جایا کرتے ہیں۔ میر نے ایک شعر کہا تھا کہ پیدا کہاں ہیں ایسے پراگندہ تباہ لوگ، یہ پراگندہ تباہ پیدا کہاں ہیں ایسے پراگندہ تباہ لوگ، افسوس تم کو میر سے صحبت نہیں رہی۔ ہم لوگ اپنے کو خوش قسمت نہیں پڑھتا، یہ ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا، کون اس گھر کی دیکھ بھال کرے، روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ اس طرح کے شعر کیوں، کیا، کیسے، بالکل ایسا محسوس ہوتا ہے کہ شاعر سوچ رہا ہے مسائل کے اوپر بھی، اور اسی کے ساتھ ساتھ اپنی فنکاری کا بھی اظہار کر رہا ہے۔ جو نے لیا ادھر توجہ کروں یا اس طرف؟ اچھا، آواز بہرحال طبع بہت اداس ہے، سلیم کی عادت پڑ گئی تھی زندگی کو، اور وہ نہیں ہے۔ بہرحال عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، عجب تھا اس کی دلداری عجب کا تھا اس کی دلداری کا انداز، وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے۔ واہ، عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، وہ برسوں بعد جب وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے، بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے، بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے، متائے جہاں تمہارا نام کیا ہے۔ واہ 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 عجب تھا اس کی دلداری کا انداز، واہ وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے، واہ، بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے، متائے جہاں تمہارا نام کیا ہے۔ واہ، عرض کرتا ہوں کتنے عیش سے رہتے ہوں گے، کتنے عیش سے رہتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہوں گے، کتنے عیش سے رہتے ہو، کتنے عیش سے رہتے ہوں گے، کتنے اتراتے ہو، کتنے اتراتے ہوں گے، جانے کیسے لوگ وہ ہوں گے جو اس کو بھاتے ہوں گے۔ واہ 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 کتنے واہ، عیش سے رہتے ہوں گے، واہ واہ، کتنے اتراتے ہوں گے، جانے کیسے، جانے واہ واہ کیسے واہ، لوگ وہ ہوں گے جو اس کو جو پاتے اس کو بھاتے ہوں گے۔ شام ہوئے خوش باش یہاں کے میرے پاس آ جاتے ہیں، واہ، شام ہوئے خوش باش یہاں کے میرے پاس آ جاتے ہیں، میرے بجھنے کا نظارہ
देखने आ जाते हैं। वाह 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 मेरे वाह बुझने का नजारा नजारा वाह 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 देखने। वाह आबिद फारूक कहीं है, शबीर सलीम में बैठा है। मेरे बुझने का नजारा वाह। देखने आ, वो जो नहाने वाला है ना, वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको मतलब था। वाह वो वो जो नहाने वाला है ना, उससे हमको उससे मतलब हमको मतलब था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। वाह वो वाह जो वाह नहाने वाला वाह, है ना, वाह न उससे हमको मतलब वाह, था। आने वालों से क्या मतलब, आते हैं आते होंगे। उसकी याद की बातें सभा में, और उसकी तो याद क्या की बातें होता सभा- होगा। वाह उसकी याद की भाई बात उसकी याद की बातें बातें सभा सभा- में, ये तंगिया मुसीब जिंदा है भाई। उसकी याद की बातें बातें- सभा में, और तो क्या होता होगा। यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे और बिखर जाते बहुत होंगे। अच्छा है वाह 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 उसकी याद की बातें सभा में, वाह और तो क्या होता होगा। यूं ही मेरे बाल हैं बिखरे वाह और बिखर जाते होंगे। यारो वो यारो 40 चोरों में कुछ एक चोर है जो कह रहा है यारो अली कुछ बाबा। तो जिक्र करो तुम उसकी कयामत बाहों का। यारो कुछ तो जिक्र करो तुम, यारो कुछ तो जिक्र करो तुम उसकी कयामत बाहों का। वाह, यारो। उसकी कयामत बाहों का। यारो वो कुछ जो तो जिक्र करो। सिमटते होंगे उनमें, या वो तो मर जाते होंगे। वाह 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 यारो वाह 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 कुछ तो जिक्र वाह करो वाह तुम वाह उसकी क्या बात है, कयामत क्या बाहों बात का। है भाई, वो जो सिमटते होंगे उनमें, वो तो मर जाते होंगे, मर जाते होंगे। वाह वाह ताली हो हाँ यार ऐसे आप फोड़पन किया यार। हाँ। मौसम अक्टूबर का और कैफियत है जहाँ दिसंबर और जनवरी की, ऐसी हद हो गई यार। तो बात है। वाह, कुछ खिताब सुना दीजिए जॉन भाई, कुछ खिताब तो फिर गजलें। हाँ भाई मंजूर साहब कहते फरमा रहे हैं हाँ ऐसा कि जरा लाउड स्पीकर नीचे कर लीजिए। हाँ तेरे लिबास, किसी लिबास की खुशबू किसी लिबास की खुशबू जब उड़ के आती है, जब उड़ के आती है, किसी लिबास की खुशबू तेरे बदन की जुदाई बहुत सताती। वाह किसी तेरे बदन लिबास की खुशबू जब उड़ के आती जब है, उड़ के आती है, तेरे बदन की तेरे जुदाई बदन बहुत की सताती है। जुदाई बहुत सताती है। वाह तेरे गुलाब तरसते हैं तेरी खुशबू को, तेरे तेरे गुलाब तरसते हैं तेरी खुशबू को। वो तेरी सफेद चमेली तुझे बुलाती है, वाह वाह तेरी वाह सफेद चमेली। मुझसे वाह तूने कोई बंदोबस्त किया नहीं जिंदगी के वाह। रहने का। तेरे गुलाब तरसते हैं तेरी खुशबू को, तेरी सफेद चमेली तेरी तुझे सफेद चमेली तुझे बुलाती है। तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता हाय है, हाय हाय तेरे बगैर मुझे तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, और मेरे बगैर तुझे नींद कैसे, बहुत है। वाह तेरे बगैर मुझे चैन कैसे पड़ता है, वाह। और मेरे बगैर तुझे नींद कैसे आती वाह है। वाह मैं गजल सुनाऊं, वाह सुनी होगी दोस्तों ने। पता बन गई ये मुसीब बैठा है, ये मुसीब बड़ा बदकार है। वाह ये वाह मेरा नफ्स है ये, मैं कुछ नहीं करता, सब कुछ यही करता। गाहे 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 बस अब यही हो क्या। वाह तवज्जो, ये बातें करना अच्छा नहीं है, तवज्जो फना फना भाई होगी भी ठीक है, अच्छा होगा तो ठीक है। गाहे गाहे वो आज पढ़े, शायरी की बरादरी तो है हमारी, वाह तो वही आदत पड़ गई, बुरी आदत है। गाहे गाहे बस अब यही हो क्या, तुमसे मिलकर बहुत खुशी हो क्या। वाह वाह बस मुझे यूं ही एक ख्याल आया, बस मुझे यूं ही सोचती हो तो सोचती हो क्या। वाह बस मुझे यूं ही एक ख्याल आया, वाह सोचती हो तो सोचती हो क्या। दिल में वो सोजे इंतजार नहीं, दिल में वो सोजे इंतजार नहीं, शमे उम्मीद बुझ रही हो क्या। वाह, दिल वाह। में
वो सोजे इंतजार नहीं, वाह दिल में वो सोजे अनेक, दिल में वो सोजे इंतजार नहीं, शमे उम्मीद बुझ रही हो क्या, वाह। शमे उम्मीद बुझ रही, अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं, वाह अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं, कोई जिंदगी ही नहीं, अब भी तुम मेरी जिंदगी हो क्या, वाह अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं। वाह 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 मखमूर यार सुन, बड़ा पुराना यार है मखून हमारा, साथ खराब हुए हम, अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं, अब भी तुम मेरी जिंदगी हो क्या, वाह अब मैं सारे जहां में हूँ बदनाम, अब मैं सारे जहां में हूँ बदनाम, सारे जहां मुस्लिम, हाँ अब मैं सारे जहां में हूँ बदनाम, अब भी तुम मुझको जानती हो क्या, वाह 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 आबिद, वाह ओ कहें शबीर सलीमी आबिद फारूक, वाह वाह अब मैं सारे जहां में हूँ वाह बदनाम, वाह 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 भाई अब भी तुम मुझको जानती हो क्या, वाह। क्या कहा, इश्क जावेदानी है, क्या कहा इश्क जावेदानी है, क्या कहा इश्क जावेदानी है, क्या कहा इश्क जावेदानी है, आखिरी बार मिल रही हो क्या, वाह क्या कहा? वाह वाह इश्क वाह जावेदानी है, वाह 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 क्या कहा वाह इश्क जावेदानी है, वाह आखिरी बार मिल रही हो क्या, वाह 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 मिल रही हो बड़े तपाक के साथ, बड़े तपाक के साथ मुझको यकसर भुला चुकी हो क्या, वाह मिल रही हो बड़े तपाक के साथ, बड़े तपाक के साथ वाह मुझको यकसर पढ़ा लिया। हाँ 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 अरे एसी ने तबाह किया। क्या बात है जनाब, जॉन इलिया के साथ आज ही शाम बसर हो रही है। मैं जॉन इलिया के कलाम में से कुछ आपकी नजर कर देता हूं। हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूं मैं, हर बार मेरे सामने आती रही हो तुम, हर बार तुमसे मिलके बिछड़ता रहा हूं मैं। तुम कौन हो ये खुद भी नहीं जानती हो तुम, मैं कौन हूं ये खुद भी नहीं जानता हूं मैं। तुम मुझको जानकर ही पड़ी हो अजाब में, और इस तरह खुद अपनी सजा बन गया हूं मैं। तुम जिस जमीन पर हो मैं उसका खुदा नहीं, बस सरबसरे जीस तो आजार ही रहो। बेजार हो गई हो बहुत जिंदगी से तुम, अगर बस में कुछ नहीं है तो बेजार ही रहो। तुमको यहां के साया परतों से क्या गरज, तुम अपने हक में बीच की दीवार ही रहो। मैं इब्तिदाए इश्क से बेमहर ही रहा, तुम इंतहाए इश्क का मयार ही रहो। तुम खून थूकती हो ये सुनकर खुशी हुई, इस रंग इस अदा में भी पुरकार ही रहो। मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है निजात, मैंने ये कब कहा था वफादार ही रहो। अपनी मताए नाज लुटाकर मेरे लिए बाजारे अल्तफात में नादार ही रहो। जब मैं तुम्हें निशाते मोहब्बत न दे सका, गम में कोई सुकूने रफाकत न दे सका, जब मेरे सब चरागे तमन्ना हवा के हैं, जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, तन्हा कराहने का तुम्हें कोई हक नहीं। मेरा एक मशवरा है इल्तिजा नहीं, मेरा एक मशवरा है इल्तिजा नहीं, तू मेरे पास से इस वक्त जा नहीं। मेरा एक मशवरा है इल्तिजा नहीं, तू मेरे पास से इस वक्त जा नहीं। कोई दम चैन पड़ जाता मुझे भी, कोई दम चैन पड़ जाता मुझे भी,
मगर मैं खुद से दम भर को जुदा नहीं। कोई दम चैन पड़ जाता मुझे भी, मगर मैं खुद से दम भर को जुदा नहीं। मैं खुद से कुछ भी क्यों मनवा रहा हूं, मैं यहां अपनी तरफ भेजा हुआ नहीं। पता है जाने किसका नाम मेरा, पता है जाने किसका नाम मेरा। मेरा कोई पता मेरा पता नहीं, मेरा कोई पता मेरा पता नहीं। सफ़र दरपेश है एक बेमुसाफत, मुसाफत हो तो कोई फासिला नहीं, मुसाफत हो तो कोई फासिला नहीं। ज़रा भी मुझसे तुम गाफिल न रहियो, मैं बेहोशी में भी बेमाजरा नहीं, मैं बेहोशी में भी बेमाजरा नहीं। जाओ करारे बेदिलां, शाम बखैर शब बखैर। सहन हुआ धुआं धुआं, शाम बखैर शब बखैर। शाम विसाल है करीब, सुबह कमाल है करीब। फिर ना रहेंगे सरगरां, शाम बखैर शब बखैर। वज्द करेगी जिंदगी जिस्म ब जिस्म जां ब जां, जिस्म ब जिस्म जां ब जां। शाम बखैर शब बखैर। ए मेरे शौक की उमंग, मेरे शबाब की तरंग, तुझ पे शफक का साहिबां। शाम बखैर शब बखैर। तू मेरी शायरी में है, तू मेरी शायरी में है। रंग तराजु गुलफशां, तेरी बहार बेखज़ां। शाम बखैर शब बखैर। तेरा ख्याल ख्वाब ख्वाब, खलवते जां की आबो ताब। जिसमें जमीलो नौजवां। शाम बखैर शब बखैर। है मेरा नामे अर्जमंद, तेरा हिसारे सरबलंद। बानोए शहरे जिस्मो जां। शाम बखैर शब बखैर। हो गई देर जाओ तुम, मुझको गले लगाओ तुम। तू मेरी जान है मेरी जान। शाम बखैर शब बखैर। अपना ख्याल रखिएगा। आंखें गज़ल हैं आपकी में जॉन इलिया से आज ये बैठक मुज़य्यन रही जॉन की शायरी से। जॉन इलिया उर्दू के उफुक पर दमकते चमकते रहेंगे। 2002 में फौत होने वाला ये शायर 2016 में अपने जिस हद तक अपने मद्दाह उस वक्त रखता था उससे लाखों गुना ज़्यादा मद्दाह मौजूद। उर्दू ज़ुबान बोलने या जानने वाला कोई शख्स इस वक्त ऐसा नहीं होगा जो जॉन इलिया से वाकिफ़ नहीं, या जॉन इलिया की शायरी से वाकिफ़ नहीं, या उसे जॉन इलिया का कोई एक शेर याद ना हो। इस वक्त आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है, मोहब्बत का ये तकाजा ये है कि एक तो इस बज़्म को आप अपने अपने पेज पर शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोगों तक जॉन शनासी, जॉन से और जॉन की शायरी, जॉन से मोहब्बत वो हमारी दूर तक पहुँचे। साथ ही साथ जॉन इलिया का जो भी शेर आपको याद हो वो इस प्रोग्राम के नीचे कमेंट में लिख दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। एक सरगोशी मुझसे बोली, क्या वो तुम हो जो मेरे कानों से लगकर अपनी गज़लें अपनी नज़में कह जाता है? फिर मैं बोला, हाँ मैं वही हूँ। फिर वो बोली, बहुत बुरे हो, बहुत बुरे हो, नींद उड़ाकर सो जाते हो। हमारे बीच का रिश्ता शुरू दिन से ज़रूरत के सिवा कुछ भी नहीं, शायद ज़रूरत बात करने की, ज़रूरत बात सुनने की, ज़रूरत सांस लेने की, ज़रूरत फ़ुर्सतों के वक्त को आसान करने की, ज़रूरत को मोहब्बत नाम दे लेने से अजनबियत की सरहद कम नहीं होती। सो हम एक दूसरे को जान पाने में बड़े मायूस ठहरे हैं। मैं घंटों बात करता हूँ, तुम्हारी फ़ुर्सतों के वक्त को आसान करता हूँ। मेरा उस पर यह दावा है मुझे तुमसे मोहब्बत है। तुम्हारा भी ये कहना है कि मुझसे प्यार करती हो, सो हम आसानियों से
جھوٹ کی عادت نبھانے میں مہارت سیکھ لیتے ہیں، ضرورت کو محبت جان لیتے ہیں، مگر سچ ہے، ضرورت کی قسم سچ ہے، ہمارے بیچ کا رشتہ شروع دن سے ضرورت ہے۔ سنو زندگی، مجھے تم سے ملنا اچھا لگتا ہے، بہت اچھا۔ سنو زندگی، مجھے تم سے بچھڑنا برا لگتا ہے، بہت برا، بہت برا، مگر چلتا ہوں۔ غزل